أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم دوستو سب تو پہلے مبارکباد پیش کرنا میزبان مارتے اراکینو جناب خصوصا مشرف بھائی اور انہاں دے دوستاں نوں جنہاں نے بڑے خوبصورت انداز دے نال میرے آقا دی بزم نوں سجایا ہے دعا گو اللہ تعالی انہاں دی محبت اپنی پاک بارگاہ دے وچ قبول و منظور فرمائے عثمان بھائی نے ایک کلام دی فرمائش کیتی ہے تاجدار گولڑا خواجہ پیر سید نصیر الدین نصیر شاہ صاحب دے کلام تو اپنی حاضری دا آغاز کر رہے ہیں با آواز بلند رو دو سلام نظرانہ محبت میں پیش کر لوں ایکو کھول دو مہربانی قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانا ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پا پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے وہ کون سی ہستی ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے مل کے پڑھیے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا کا زہرا زہرا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے اور ڈاکٹر ثناء اللہ سیالوی صاحب ظہیر عباس گلشن صاحب آؤ در زہرا پر پھیلائے سبحان اللہ اگر آپ کی توجہ ہے تو کہہ سکتے ہیں ذرا سبحان اللہ آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن دامن دامن
आओ दरे जहरा पर फैलाए हुए दामन, क्योंकि है नस्ल करीमों की लजपाल कराना है नस्ल करीमों की लजपाल कराना है नस्ल करीमों करीमों की लजपाल कराना है। और ताईदारे गोल्ला क्या खूबसूरत शेर लिखते हैं, एक दिन हर ने जाना है इस दुनिया से, अगर जाना हो तो फिर कैसा हो। किबला इज्जत से ना मर जाए क्यों नाम मुहम्मद पर। फ्रांस के लईन के लिए ये शेर है, ये उसके लिए एक तमाचा है। डॉक्टर साहब, इज्जत से ना मर जाए क्यों नाम मुहम्मद पर, इज्जत से न मर जाए क्यों नाम मुहम्मद पर, एक दिन हमने दुनिया से वैसे भी तो जाना है, एक दिन हमने दुनिया से से भी तो जाना है। मिलके पढ़िए, एक दिन हमने दुनिया से एक दिन हमने दुनिया से वैसे भी तो जा करम इसको रखिए ना सरे महशर। इन हालात में दुबई साउंड पढ़ा सकता है सना खानों को, अल्लाह पाक मजीद तरक्की अता फरमाए। महरूम करम इसको रखिए ना सरे महशर, महरूम करम इसको रखिए ना सरे महशर, जैसा है नसीरा के साइल का पुराना है, जैसा है जैसा जैसा मिलके पढ़िए, जैसा है नसीरा के साइल का पुराना है, जैसा है नसीरा के साइल का पुराना है। आखिर पे दो या तीन इशारे इमाम
हुसैन की बारगाह में पेश कर रहा हूँ। मोहब्बत से कह दें जरा सुभान अल्लाह। मेरे आका ने फरमाया हसन और हुसैन जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। उसी हदीस को मफहूम को लेके शेर का बहुत खूबसूरत तखयल डॉक्टर साहब जन्नत का सरदार हुसैन जन्नत का सरदार हुसैन नबियां दा किरदार हुसैन जन्नत दा जड़ा हुसैनी मिलके पड़ा जन्नत दा सरदार हुसैन जन्नत दा सरदार हुसैन नबियां दा किरदार हुसैन जन्नत दा दीन सलाम दा डुबदा बेड़ा दीन सलाम दा डुबदा बेड़ा कीता है चापार हुसैन कीता है चापार हुसैन नबियां दा किरदार हुसैन जन्नत दा जहरा चैन रसूल जहरा चैन रसूल जहरा चैन रसूल जहरा चैन रसूल आप दा चैन करार हुसैन आप दा चैन करार हुसैन आप दा चैन करार हुसैन नबियां दा किरदार हुसैन जन्नत दा अपनी हाजिरी का बजाय आखिरी शेर अबरार खान बलोच साहब ने लिखा है कलाम हक वल्लू अबरार बलोच हक वल्लू अबरार हक वल्लू अबरार बलोचा हक वल्लू अबरार बलोचा बातिल लई तलवार हुसैन बातिल लई तलवार हुसैन बातिल लई तलवार हुसैन नबियां दा किरदार
हुसैन जन्नत दा।